खुदीन हज़रात, सफरनाक में हम आज आपको ले चलेंगे जिला ओकाड़ा। इसके मशरिक की जानिब दरियाए सतलज और मगरिब में दरियाए रावी बहता है, और यही वजह है कि इंतहाई जरखेज जमीन है इस इलाके की, और दोनों दरियाई तहजीबों की आमेजिश इस जिले में मिलती है। यानी एक तरफ तो आपको सतलज की मिट्टी में गुंदी इंतहाई नफीस सराइकी मिलती है, और दूसरी तरफ कुरख्त जांगली जो कि इंतहाई खालिस एक्सेंट है पंजाबी का, जो नापैद होता जा रहा है। फिर एक तीसरा दरिया भी यहां पे मौजूद है, गो कि अब वो दरिया नहीं है, उसकी बाकियात है, और वो है दरिया ब्यास। चुनांचे ये 3 दरियाओं का एक जिला है। ओकाड़ा को मिल्क लेक ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा दूध इस जिले में पैदा होता है, और मवेशियों की तादाद के एतबार से पाकिस्तान का कोई और जिला ओकाड़ा का सानी नहीं है। खुदीन हज़रात, ओकाड़ा का तज़किरा हो तो दीपालपुर इंतहाई अहमियत का हामिल है। दीपालपुर इसकी तहसील है, एक नवाही शहर है। द ऋग्वेदिक ऑफ इंडिया में एसी दास लिखता है कि दीपालपुर तहजीब मोहनजोदड़ो और बाबुल से भी ज्यादा कदीम है। वो तो इस हद तक जाता है कि 25,000 साल पहले जब इस इलाके पर, जिसे पर्थ सिंधु कहा जाता है, पर्थ सिंधु मीन 7 दरियाओं की सरजमीन, यानी पंजाब का वो इलाका जिसमें झेलम, रावी, चनाब, सतलुज, ब्यास, हत्ता के सिंध और दरियाए काबुल भी शामिल थे। इस खित्ते में आकर आबाद हुए आर्यंस, उन्होंने जिस इलाके को अपना मरकज बनाया वो दीपालपुर की नवाही बस्तियां, जिनमें खास तौर पर पाकपतन, जिसका पुराना नाम अजोदन है, वो, और फिर कबूला की बस्तियां भी इसी इलाके से मुताल्लिक थी। इसकी वजह तस्मिया बड़ी दिलचस्प है। इसके बारे में 2 आरा पाई जाती हैं। एक ये कि ओकाड़ा का मंबा लफ्ज ओकड़ा है। ओकड़ा को एक से ज्यादा लिखारियों ने बहादुरों और जंगजुओं की सरजमीन कहा है। एक और नुक्ता नजर है, वो ये कि इस पूरे इलाके में एक पौधा है उका, उसके दरख्त बकसरत पाए जाते हैं। तो ये दोनों अपनी जगह पर हो सकता है दुरुस्त हो। ये उका वाली बात ज्यादा करीने कयास लगती है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि ओकाड़ा बहुत बड़े जंगजुओं और बहादुरों की सरजमीन है। ये वो सरजमीन है जहां सिकंदर यूनानी के कदम रोके गए, वो इलाका जहां सिकंदर बुरी तरह जख्मी और घायल होकर यहां से गया, और उन्हीं जख्मों की ताब ना लाते हुए मौत से हमकिनार हुआ, वो इसी इलाके से इसे लगे थे। और मैं जब इस इलाके के मशाहीर का तज़किरा करता हूं तो सरे फहरिस्त उस सूरमा, उस जंगजू को शुमार करता हूं जो एक आम प्यादा था, एक आम सिपाही था, लेकिन उसके भाले ने एक बहुत बड़े गासिब को अपने अंजाम से दो चार किया। ये सिकंदर है या कोई चुड़ैल? हर तरफ पर फिरता ही रहा है सारी उम्र। सिकंदर है ना तो दौर से आया होगा, इन्होंने भी बिठा नहीं तो पे बैठ भी मैं उसके खिलाफ लड़ता जरूर। सर उन्हें तो लड़ना ही नहीं सी। उन्हें तो तलफज तो तंग आके दौड़ देना। उन्हें क्या कब्जा तेन दिता भान तू उड़ा के सारा कुछ, फौज भी तेरे को, मेरे हाथी पुतरे भी तेरे को। वैसे जवानों पे आज यूनानी फसदा कितना पता आना चंगा और अपने सिर की मामले मैं एडा बड़ा बादशाह, मैनू नहीं इस लफ्ज का पता। अहमद खान खरल एक बहुत बड़ा लेजेंडरी कैरेक्टर है जिसने अंग्रेज की आंख में आंख डाल के बात की थी। मॉन्टगोमरी जिसका डेप्यूटी कमिश्नर बर्कले था, बर्कले जिसको बरकल्ली कहते हैं, बर्कले को अहमद खान खरल और इनके साथियों ने इसी जिले का एक इलाका है गोगेरा, जो उस वक्त डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर था, वहां पर बहुत बुरे हालात में कत्ल किया था। मशाहीर के हवाले से भी जिला ओकाड़ा इंतहाई जरखेज वाक़ हुआ है। जफर इकबाल सबसे कदावर शख्सियत है, साहिब तर्ज शायर, उर्दू गजल में एक बहुत बड़ा नाम जफर इकबाल। फिर पंजाबी नज्म में इकबाल सलाहुद्दीन, ये दोनों हमअसर हैं। सियासी एतबार से भी बड़ी बड़ी कदावर शख्सियात यहाँ पैदा हुई। मियाँ मंजूर भट्टू साबिक वजीर आला पंजाब, मियाँ अता मानेका, मियाँ मोहम्मद जमान, राव सिकंदर इकबाल मरहूम, राना इकराम रबानी, सैयद अफजाल शाह, सैयद मोहसिन अली शाह, ये हमारे नजम सेठी साहब के फादर इन लॉ हैं। अच्छा, हाँ जी। फिर इस खित्ते ने सफारतकार भी पैदा किए हैं। रिजवानुल हक महमूद, इनका ताल्लुक दीपालपुर से है।
قاضی فیملی سے بلانگ کرتے ہیں، اس وقت اسپین میں پاکستان کے سفیر ہیں۔ اس کے علاوہ محمد حنیف کا تعلق بھی اوکاڑا ہی سے ہے۔ اے کیس آف ایکسپلوڈنگ مینگوز ان کی مشہور کتاب ہے جس کی وجہ سے انہیں شہرت ملی۔ فنکاروں میں اگر دیکھا جائے تو سر فہرست سلیم البیلا ہے۔ میں سمجھتا ہوں وہاں کے فنکاروں کا یہ سرخیل ہے۔ آئے ہو نا، اپنا بھی دسو ذرا۔ لیکن میں فنکار تھوڑی اور تسی مستری دیکھو نا، فنکار آدھے آدھے ہو تو ویکو کی آن لگ پے، آپ آن لگ پے۔ میرا خیال ہے منہ تو لگتا کاڑے پیدل آیا یہ سارے وہ نیزا جہاں سکندر یونانی نے وجہ سے تو گل دل چ رہ دو یا روز روز اکاڑا نہیں جی ہونا۔ اگر آپ سیاحت کا شوق رکھتے ہوں، 3 تاریخی مقامات ہیں جو مسٹ سی ہیں، ضرور وزٹ کیجئے۔ سب سے اہم ان میں میر چاکر رند کا مزار ہے۔ یہ ستگرا اوکاڑا کی نواحی بستی ہے، اس میں واقع ہے۔ بلوچوں کا سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے جب میر چاکر رند کا ذکر آتا ہے۔ یہ وہ شخص ہے جس نے انگریزوں کو ناکوں چنے چبوا دیے تھے۔ اس کے علاوہ دیپال پور میں بھومن شاہ کی حویلی اس دور کے آرکیٹیکچر کا انتہائی نادر نمونہ ہے، اور آپ اس وقت اسکرین پر بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ ایسے شاندار آرکیولوجیکل خزانے ہیں جو اس ضلع میں موجود ہیں۔ پھر دیپال پور کا قلعہ بذات خود ایک بہت بڑی آرکیولوجیکل سائٹ ہے۔ اوکاڑا کی اگر کوئی ایک سوغات آفتاب اقبال ہے جی، اللہ جانا میں کراچی دلی گیا اردو میں نہیں سنی، بندہ ہی نہیں لبا ہو جائے مجھے اپنی ماں بھی قسم ایسی اردو میں اسپیکنگ کو نہیں میں سنی۔ میری تو اردو بہت ناقص اردو ہے، کیا ناقص ہے اردو اہل زبان کی ہے۔ ہم تو پنجابی ہونے کے باوجود اردو بولتے ہیں اور اس سے انصاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ایک کریڈٹ کمال کرتے ہیں۔ آدھے پاکستان کی سپیاں لگوا دیں گے آپ۔ میں سوغاتیں بتا رہا تھا۔ حساب نہ اکاڑے کی کوئی خاص اور چیز صحت تو علاوہ اکاڑے اسٹیشن ہے جیسے ہر گڈی رکتی ہے۔ نہیں، اوکاڑا کی مٹھائی بڑی لاجواب ہے۔ کلا کند جو اوکاڑا میں ہے، بہت کم جگہ ایسی، یہ نہیں کہ سر فہرست ہے وہ، اس میں کوئی شک نہیں کہ اور بڑی جگہ ہیں پاکستان میں، خاص طور پر سینٹرل پنجاب، گجرانوالا، سیالکوٹ، فیصل آباد، لاہور، یہ امرتسریوں کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے مٹھائی کے حوالے سے۔ لیکن اوکاڑا میں 2 ایک بڑے مشہور سپاٹس ہیں مٹھائی کے، جن میں کلا کند اور گلاب جامن۔ سر کبھی کھواؤ گے تو منا گے نا۔ تم گجرانوالا سے منگوا لو، وہاں کے گلاب جامن زیادہ سپیریئر ہے۔ حکیم صاحب نے تو پنڈ کی مٹھائی کھادی، جی میلے چ لڑائی ہوئے تو وہ مٹھائی چلن ڈی ہوں، بعد چ پرچا کرا میرے میسو وجہ بڑی سخت مٹھائی ہوتی ہے، بہت سخت مٹھائی۔ مٹھائی کیا ہوتی ہے؟ مٹھائی سر جی سخت ہوتی نا وہ مٹھائی ہوں سارے ایڈی سخت برفی تو تھلے لا کے جیک رکھ لو پاویں اتنے گڈی چک لو، برفی نہیں ٹوٹتی، ایڈی سخت ہوں مانو انہیں برفی نہ کپڑے دھون ڈے لڈو ہوتے ہیں جی بنا سی وہ کو مر گیا۔ سب سے عام سوغات اوکاڑا کے دہی بڑے، اس جیسے دہی بڑے میں دعوے سے کہتا ہوں پورے برصغیر میں کہیں نہیں ہوں گے۔ ان دہی بڑوں کی خاصیت یہ ہے منہ پیسے تھے نہیں، ان میں کوئی پیاز، کوئی چنے اور یہ جو دیگر چیزیں ہیں مطلب آلو وغیرہ کچھ ہوتا بھی ایک بھلا آگے رکھا جاتا ہے۔ تو آپ کو عام پلہ نہیں ہوتا، کرین والے پلہ چک دیں 100 بندہ تھلے پلیٹ لے کے پلہ توڑ کے نا اپنی برادری چ ونڈ دے۔ توڑنے کی تو نوبت ہی نہیں آتی، وہ تو اس قدر نرم ہوتا ہے۔ ہاں ہاں اس کے اوپر وہ ڈالتا ہے دہی۔ ہوں شو کرانا باقی مسالہ ہے چھوڑ دیں اب نہیں چوک چھوڑ دیں اور ایک چٹکی صرف کسی مسالے کی ایک چٹکی سندور تھوڑی جی میٹھی چٹنی پا کے کوئی میٹھی چٹنی نہیں ہوتی، نہیں ہوں صرف پلا ہی پردان